बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। लो जी, एमक्यूएम ही मुकर गई है। अभी 2 रोज़ पहले एक अदद प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। एमक्यूएम का वफ्द था, 3 रुकनी वफ्द आया था। मुस्तफ़ा कमाल थे, खालिद मकबूल सिद्दीकी थे, फ़ारूक सत्तार थे। आज वो मुकर गए कि हमारा किसी किस्म का कोई ताहद नहीं है, हमने ऐसी कोई बात नहीं किया है। ये ट्विस्ट बड़ा ज़बरदस्त है। ये कौन सा फैक्टर है जिसके बिना पर है, और एमक्यूएम ऐसा क्यों कर रही है? इसकी तफसीलात में आगे चल के बताता हूँ। शहबाज शरीफ साहब को जिस जज ने शहबाज शरीफ साहब को मनी लॉन्ड्रिंग केस में बरी किया था ना जी, उस जज को ही नवाज दिया है, उन्होंने जज ही नौकरी पे रख लिया है। इससे बड़ा कोई एनआरओ होगा कि जज ही को नौकरी पे रख लिया है? कमाल इंटरेस्टिंग चीज़ है ना। और इंकशाफात कहाँ हैं ये भी आपको बताता हूँ। मुशर्रफ केस साहब आज बड़ा अहम था जी। उसमें भी दलाइल बड़े सॉलिड थे। बाकायदा तौर पर कुछ सरसरी सी चीज़ें हुई। काजी फाइजिया साहब ने आज ज़बरदस्त किस्म का तबर्रा भी किया, उसकी भी डिटेल्स हैं। सैफर केस आज नहीं चल सका जी, गवाह भी पेश नहीं हो सके, उसकी भी तफसीलात हैं। तो चीज़ें इंटरेस्टिंग है, आपके सामने रख देता हूँ। अगर चैनल आपने नहीं देखा तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, और ताकि आने वाले वक्त में मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे अहम केस जी आज परवेज़ मुशर्रफ साहब का ही था, और सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ था। उनकी सज़ाए मौत के ख़िलाफ़ दरख्वास्त थी, और जिस बेंच ने खसूसी बेंच तश्कील दिया गया था उसके ख़िलाफ़ थी। वो तमाम अपीलें थी जो 4 साल से नहीं लगी ना। तो आज समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट ने परवेज़ मुशर्रफ साहब के ख़िलाफ़ ये संगीन गद्दारी केस को इब्तदाई समाअत के लिए मंजूर किया जी। रजिस्ट्रार ऑफिस ने तमाम एतराज़ात ख़त्म कर दी, किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं। अपील को बाकायदा लगाने की हिदायत भी कर देगी। पहली समाअत में ये 4 रुकनी बेंच था, जिसमें काजी फायद साहब ही इसकी सरबराही कर रहे थे। पहली समाअत में अहम चीज़ थी कि सलमान सफदर साहब परवेज़ मुशर्रफ साहब के वकील हैं। यही सलमान सफदर साहब बहुत से केसेस में, खुसूसन सैफर केस में इमरान खान साहब के भी वकील हैं। तो सलमान सफदर आज सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए परवेज़ मुशर्रफ साहब के लिए, दलाइल दिए। उन्होंने कहा जी ट्रायल जो था ना, अदालत ने ना बहुत तेज़ी से किया था, गैर मामूली तेज़ी के साथ किया था, मगर अपील जो थी उसकी सज़ा के हवाले से, उसको सुनने में 4 साल लगा दिए। और जब तक परवेज़ मुशर्रफ साहब ज़िंदा थे, राब्ते में थे, तो वो अपील मुकर्रर कराना चाहते थे। और सज़ाए मौत पर वैसे भी अमल दरामद नहीं हो सकता जब तक अपील पर समाअत ना हो पहले। तो अपील का सुना जाना बहुत ज़रूरी है। तो उन्होंने कहा चैम्बर में हमने चीफ़ जस्टिस साहब को कहा भी था माजी में, 4 सालों को 2019 में सज़ा दी गई थी। उन्होंने कहा दरख्वास्त भी दी थी और कि अपील को मुकर्रर कर दिया जाए, और चैम्बर मुलाकात के बाद वादा भी हुआ था, लेकिन ताख़ीर हुई। मुझे नहीं पता कि इस अपील की समाअत में क्यों ताख़ीर हुई। तो काजी फायज़ ईसा साहब ने बड़ी ज़बरदस्त स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा कि बल्कि तबर्रा किया उमरता बंदयाल साहब के ऊपर कि अफसोसनाक बात है कि जी चैम्बर में 4 साल पहले बात हुई, अपील मंजूर ही नहीं हुई, और 4 साल तक हुक्मनामा भी नहीं हुआ। और उन्होंने अपने हुक्मनामे में भी बोला, काजी फायज़ ईसा साहब ने आजकल, कि वकील ने बताया है परवेज़ मुशर्रफ साहब के कि चैम्बर से जज ने लार्जर बेंच पे लगाने का कहा था। यानी चैम्बर में वकील ने दरख्वास्त की थी परवेज़ मुशर्रफ की, और जज साहब यानी उमरता बंदयाल साहब ने कहा था कि लार्जर बेंच पे लगाएंगे, मगर केस मुकर्रर नहीं हुआ। तो परवेज़ मुशर्रफ साहब की वफ़ात हो गई। तो वकील ने कहा है कि आईन पाकिस्तान अपील का हक़ रखता है। ये फ़ैसले में लिख रहे हैं काजी फायज़ साहब आज के। तो नोटिस जारी हो गए बहरहाल जी, और अहल खाना को नोटिस जारी हो गए कि आप इस केस में पैरवी करना चाहते हैं तो बताएं। अगले हफ्ते ये समाअत के लिए दोबारा मुकर्रर हो जाएगी। तो यहाँ तो ये बात चीज़ हो गई। उधर वो जो मैंने एमक्यूएम मुकर गई वाले से बताया था, वो बताता खालिद मकबूल सिद्दीकी एमक्यूएम के कन्वीनर हैं जी सरबराह हैं आप कह लें। तो एकदम से ना उन्होंने पॉलिसी को अपनी ट्विस्ट दे दिया, और बड़ी हैरानकुन चीज़ है। और मुझे लगता है कि ज़रदारी फैक्टर साहब इन्वॉल्व हुए हैं यहाँ कुछ, और ये माजी भी है, हो सकता है बीच में ज़रदारी साहब आए हों, लेकिन माजी कुछ है इस तरह का ना। एमक्यूएम हमेशा ऐसा ही करती है, शुरू में एकदम सब कुछ ओके कर देती है, जिस तरह अभी 2 दिन पहले उन्होंने सब कुछ ओके किया, फिर कुछ ख्याल आता है, याद आता है, फिर चंद दिनों बाद थोड़ा सा ट्विस्ट लिया जाता है, और इस दौरान कुछ मुतालबात बना दिए जाते हैं, मुतालबात रख दिए जाते हैं, और वो पेश कर दिए जाते हैं। हालांकि ये इब्तदा का काम होता है, मगर ये लोग इंतहा पे जाके करते हैं, मगर शायद स्ट्रेटजी ऐसी होती है। और हफ्ते को आपको पता है कल मुस्लिम लीग नून का वफ्द एयाज सादिक साहब की सरबराही में, जिसमें ख्वाजा साद रफ़ीक हैं, ये सब कराची जा रहे हैं, बहादुराबाद जा रहे हैं, और वफ्द कराची जा रहा है, और नवाज शरीफ साहब ने भी इसके बाद जाना है। तो उसके बाद तो हवा तो बन गई थी ना,
پورے پاکستان میں ہوا تو بن گئی تھی کہ جی سندھ میں اور اسپیشلی شہری سندھ میں ایم کیو ایم اور مسلم لیگ نون کا اتحاد ہونے جا رہا ہے، یعنی جہاں مسلم لیگ نون کا کینڈیڈیٹ ہوگا وہ ایم کیو ایم نہیں کھڑی کرے گی، یا ایم کیو ایم کا کینڈیڈیٹ نہیں ہوگا وہ مسلم لیگ نون نہیں کھڑی کرے گی، یا سپورٹ مشترکہ ہو جائے گی۔ یہ سب چیزیں تو بند کی تھی، اعلان کیا تھا، تو مشترکہ صاحب مل کر الیکشن لڑیں گے۔ مگر اب خالد مقبول صدیقی صاحب کہتے ہیں کہ ہمارا تو نون لیگ کے ساتھ انتخابی اتحاد ہوا ہی نہیں ہے۔ نا مزے کی چیز سر، یہ ہے سیاست جس میں زبان وغیرہ کوئی چیز نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ انہیں ہمارا تو اتحاد ہوا ہی نہیں، ابھی تو مشترکہ حکمت عملی طے پائی ہے کہ انتخابات مل کر شفاف بنائیں گے، صرف شفاف بنانے کے لیے مشترکہ حکمت عملی، ہمارا کسی قسم کا کوئی انتخابی اتحاد نہیں ہوا ہے، مطلب سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوئی ہے، مطلب مل کر الیکشن نہیں لڑیں گے۔ یہی جواب ہے نا ان کا۔ وجہ بتاتا ہوں میں آپ کو، بھی آگے چل کے بتاتا ہوں، یعنی ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑنا پڑا تو لڑیں گے، یعنی یہی پوزیشن ہے نا کہ بھائی ہمارا تو کوئی انتخابی اتحاد ہی نہیں ہوا۔ تو اتنا بتا دوں، یہ اتحاد ہونا تو ہے، کیونکہ یہ ایم کیو ایم کی مجبوری نہیں ہے اتنی جتنی مسلم لیگ نون کی مجبوری ہے، نہیں تو ایک دو سیٹیں ہی نکال جائیں بڑی بات ہوگی، تو یہ بڑا معاملہ ہے۔ تو مجبوری بیسکلی نون لیگ کی ہے، اور وہ کہتے ہیں نا نون لیگ نے ابھی مل کر الیکشن دیکھیں لڑنے کے لیے کیا کرتے ہیں۔ اب کل جب جا رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک یہ بھی نہیں ڈیسائیڈ ہوا کس کا کتنا حصہ ہے۔ میرا خیال ہے نواز شریف صاحب کے آنے سے پہلے یہ وزن ایم کیو ایم بڑھا رہی ہے اپنا، اور حالانکہ کیٹاگوریکلی پریس کانفرنس میں کہا گیا تھا، اور فاروق ستار صاحب، خالد مقبول، ان سب نے کہا تھا کہ ہمارا انتخابی اتحاد کا اعلان کر رہے ہیں۔ ایسے ہی ہم نے بھی ایسی رپورٹ کی، میں نے کیا پوری اسکرین کے اوپر سب کچھ تھا، تو مگر اب یہ کر رہے ہیں۔ حالانکہ یہ اس وقت اس کے بعد ان سب نے مختلف پروگرامز میں کہا اب ہم جی ڈی اے کے ساتھ رابطہ کریں گے، اب ہم جے یو آئی سے اتحاد کریں گے، یعنی یوں کر کے ہم لوگ اب آگے اتحاد بن رہا تھا، بلکہ اعلان کر دیا، بن گیا تھا۔ تو یہ سب چیزیں تھیں، تو دیکھیں اب وہ کہاں تک لے کے جاتے ہیں۔ ہاں ایک اور خبر تھی، اعزاز سید صاحب، آپ کو پتہ جیو کے رپورٹر ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے مخالف، اور پرو نون لیگ بھی چلتے ہیں جیو والے، آپ کو پتہ ہے آج کل، تو یہ سب چل رہا ہوتا ہے۔ تو بڑے اہم انکشافات کیے انہوں نے کہا شہباز شریف صاحب اور ان کے بیٹوں کے خلاف کیسز حتمی مراحل میں تھے، ایف آئی اے کے حتمی مراحل میں تھے، ان کے اوپر فرد جرم عائد ہو رہی تھی، مگر وہ وزیر اعظم بن گئے، یہ اعزاز سید صاحب کہہ رہے ہیں۔ اور پھر انہوں نے ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر کو ایز وزیر اعظم کیس سے پیچھے ہٹنے کو کہا کہ اب آپ نے کوئی ثبوت کوئی دلائل کچھ نہیں کرنے، پیچھے ہٹ جائیں آپ۔ انہیں کہا وہ پیچھے ہٹ گیا، کیس ختم ہو گیا۔ یہ اصل حقائق بتا رہے جی۔ انہوں نے کہا یہ مزید کی بات، یہ اپنے لوگ ہیں نا، این ٹی پی ٹی آئی ہیں، وہ اس طرح کی بات کر رہے ہیں۔ دوسرا انہوں نے ایک اور چیز بھی بولی، اس کے علاوہ اعزاز سید صاحب کہتے ہیں کہ منی لانڈرنگ کیس میں، وہ مقصود چپڑاسی والا، انہوں نے کہا منی لانڈرنگ کیس میں جس نے شہباز شریف کو کلین چٹ دی نا، جس جج نے شہباز شریف صاحب کو کلین چٹ دی تھی، اسے انعام کے طور پر ریٹائرمنٹ کے بعد فیڈرل انفارمیشن کمیشن میں نوکری دی گئی شہباز شریف صاحب نے۔ جس جج نے شہباز شریف صاحب کو اور ان کے بیٹے حمزہ شہباز کو مقصود چپڑاسی والے کیس میں گرین چٹ دی تھی، یعنی ان کو کلین چٹ دی تھی، اسے انعام کے طور پر فیڈرل انفارمیشن کمیشن میں نوکری دی گئی۔ اور یہ بڑی بات ہے سر، ادھر جج کو ہی نواز دیا گیا، نوازتے تو یہ پہلے بھی ہیں، ہم نے آڈیو شاڈیو ساری دیکھ لی ہوئی، وہ خانہ کعبہ اور پھر جاتی عمرہ اور مسجد نبی کا احاطہ، یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھی ہوئی ہیں، ابھی میں اس پر نہیں پڑھنا چاہتا۔ اور یہ بڑی بات ہے، یہ تو باقاعدہ سر میگا این آر او ہے کہ جج کے ساتھ ڈیسائیڈ ہو گیا کہ آپ کو بعد وہ نوکری دینی ہے ہم نے، پلیز ذرا دیکھیں ہمیں کلیئر کریں۔ سر کمال نہیں ہے لا، میرا دل کر رہا ہے بہت ہنسوں، مگر کیا کریں یار، فی الحال تمہارا مقدر یہی ہے۔ اور اب دیکھیں ہو کچھ بھی نہیں سکتا، ظاہری بات ہے، مگر اب ظاہری بات ہے، مگر وقت کے ساتھ ساتھ یہ حقائق ضرور سامنے آ رہے ہیں، کوئی کر کچھ نہیں سکتا، مگر ہاں عوام کو حقیقت تو پتہ چل رہی ہے سر، یہی ہے۔ سائفر کیس میں آج سماعت تھی، وکیل سلمان صفدر صاحب کوئی سپریم کورٹ میں پرویز مشرف صاحب کے کیس میں تھے، تو اس لیے وہ پیش نہیں ہو سکے، تو آج گواہ بھی پیش نہیں ہوئے، تو کسی چیز کے بغیر یہ سماعت مؤخر ہوئی 14 نومبر تک۔ جی ہاں، سماعت کو ملتوی کر دیا گیا۔ ہاں ادھر شاہ محمود قریشی صاحب کے اہل خانہ کو عدالت میں پیش نہیں ہونے دیا جا رہا تھا، انہوں نے کہا کہ ہم لوگ سائفر کیس میں ہم پیش ہونا چاہتے ہیں، 5 افراد کا ہم اسلام آباد ہائی کورٹ سے آرڈر لے کے آئے ہیں، اس کے باوجود نہیں پیش ہونے دیا گیا۔ پھر جب انہوں نے پریس کانفرنس کی تو اس کے بعد ان کو اجازت دی، لیکن آج سماعت نہیں ہوئی ہے۔ یہ اہم ترین اپڈیٹس ہیں، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔